بلند آواز سے الحمدللہ الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ صاحب التاج والمعراج سید الانس والجنات محبوب رب الارض والسماوات الذي اسمه مكتوب في الإنجيل والتوراة أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ينفقون آمنت بالله صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أنا وأبو بكر وعمر خلقنا من تربة واحدة وفيها نطفة وصدق رسوله النبي الكريم ہم نے ہر دور میں تقدیس رسالت کے لیے وقت کی تیز ہواؤں سے بغاوت کی ہے، توڑ کر سلسلہ سیاست کے فصوں کو ہم نے اصحاب پیغمبر سے محبت کی ہے۔ اصحاب پاک مصطفیٰ کو رب نے کیا جگر دیا، اصحاب پاک مصطفیٰ کو رب نے کیا جگر دیا، بہرحال بے دھڑک سب نے مال و زر دیا، کسی نے سلسلہ دیا، کسی نے نصف گھر دیا، اور عائشہ کے باپ نے دیا تو اس قدر دیا، خدا کے نام کے سوا جو کچھ تھا لا کے دھر دیا۔ جس کو صدیق ذات خدا نے کہا اور صدیق ہی مصطفیٰ نے کہا، جس کو صدیق سب اولیاء نے کہا اور صدیق ہی مرتضیٰ نے کہا، ہم بھی کہتے ہیں صدیق صدیق ہے، جو نہ صدیق مانے وہ زندیق ہے۔ میرے تائی واجب الاحترام قابل صد اعزاز ذی قدر علماء کرام، مشائخ اعظام، حاضرین محفل، بزرگان دین اور نوجوان دوستو، بالخصوص میرے پیر و مرشد جن سے میرا سلسلہ بیعت ہے، محبوب العلماء، مخدوم العلماء،
पीर तरीक़त रहबर शरीयत हज़रत मौलाना हाफिज़ नासिरुद्दीन खाकवानी साहब दामत बरकातुहुल आलिया, मेरे इंतहाई मुशरिक मुरब्बी मोहसिन उस्ताद मुकर्रम, जिनसे मैंने बहुत अरसा पहले दारुल कबीर वाला में सर्फ पढ़ी थी। मेरी मुराद मोहतमिम इदारा जामिउल माक़ूल वल मनक़ूल उस्तादुल उलमा महबूबुल उलमा हज़रत मौलाना मोहम्मद नवाज़ नक्शबंदी साहब दामत बरकातुहुल आलिया और उनके जमा साल साहिबजादे जो माशाअल्लाह बड़ी दिलजमी और बड़ी अनथक मेहनत के साथ इस जामिया को चार चांद लगा रहे हैं, फाजिल अजल हज़रत मौलाना मोहम्मद ज़करिया साहब और दीगर स्टेज पे मौजूद उलमाए कराम। वक्त इंतहाई मुख्तसर है और गुज़श्ता कल चूँकि मेरे अपने इदारे का ख़त्म बुखारी का एक बहुत बड़ा प्रोग्राम था, उसकी वजह से काफ़ी तबीयत पे भी थकावट और कुछ बुखार टाइप सर्दी की वजह से, मगर मैं कम अज़ कम इस प्रोग्राम को मिस नहीं कर सकता था कि ये मेरे उस्ताद मोहतरम का हुक्म था जिसको हर सूरत बजा लाना मुझ पे ज़रूरी था। मुझसे पहले मेरे साथी, मेरे क्लास फेलो, मेरे हम मकतब, हम मदरसा, हमने तकरीबन 4 साल गालिबन शरह जामी से लेकर दौरे हदीस तक इकट्ठे पढ़ा था। हज़रत मौलाना ज़ुबैर सिद्दीकी साहब वो आपसे मुखातब थे और हमने 87 में 1987 में गालिबन दौर हदीस भी जामिया अहमदिया फैसलाबाद में इकट्ठे किया था। वो आपके सामने बड़ी इल्मी गुफ्तगू फरमा रहे थे और मैं कुछ सिफली सी गुफ्तगू अर्ज़ करूँगा, मगर आपको मेरे मिजाज का पता है, मैं इधर नहीं देखूंगा कि सारे मेरे असातिज़ा बैठे हैं, इनको तो मैं सबक सुनाना चाहता हूं ताकि वो कोई गलती निकालें, इस्लाह करें, मगर जो मेरे सामने बैठे हैं आप तो तकरीबन अक्सर मेरी मुलाकातें होती रहती है तो मेरे ज़ौक़ से आप वाकिफ़ हैं। मैं कहा करता हूं कि अगर मैं बचपन में बचपन दिखाता हूं तो फिर आपको भी एक जज्बा दिखाना चाहिए। ये दरमियान में सरा मैं देखूंगा, अभी मुझे इनको हिलाने झुलाने दो, ये बेचारे थके बैठे हैं ना, थोड़ा सा सूफियाना गुफ्तगू है सुन के, तो खानका ही मिजाज बना के बैठे हैं, तो हम थोड़ा सा मिक्सअप करेंगे। मेरे मिजाज का आपको पता है कि मैं कहा करता हूँ बाज़ौक़ आदमी हूँ, बाज़ौक़ मजमा चाहता हूँ, जिंदा दिल आदमी हूँ, जिंदा दिल मजमा चाहता हूँ, हंसता मुस्कराता आदमी हूँ, हंसता मुस्कराता चेहरा चाहता हूँ। इसलिए मैं कहा करता हूँ कि मैंने तकरीबन कोई 38 साल होने को है मुझे इस खिताबत के समंदर में तैरते हुए, और मैं कहा करता हूँ कि मेरी तकरीर में कोई लतीफ़ा, कोई चुटका, बिठा दो यार इस टेक्निक को, कोई लतीफ़ा, कोई चुटकला, कोई हंसाने रुलाने घुमाने और वक्त ज़ाय कराने की बातें नहीं होती। मैं एक अलग अपनी धुन का ख़तीब हूँ, अपने ज़ौक़ अब्बासी के समंदर की लहरों पे तैरता हूँ, फिर उस समंदर में गोते खाता हूँ, बड़ी गहराई तक जाता हूँ, हीरे और मोती उठाता हूँ, तुम्हारे दामन में सजाता हूँ, देवबंद का अकीदा बताता हूँ। पर करता उस वक़्त हूँ जब सामने बैठे हुए चेहरों पे भी कोई जज्बा छलक रहा हो। हाँ, पूरी अगर आपकी तवज्जो रही और इन सटपड़ियों को आपने बिठा दिया तो मैं चाहूँगा कि आधे घंटे में भी मैं 2 घंटे वाली गुफ्तगू कर जाऊँ। मेरी मजबूरी है, मैं दिल से बोलता हूँ, दिल में उतारता हूँ। अगर आज भी झपके तो मुझे बोलने का फिर मज़ा नहीं आता, क्योंकि मैं गुफ्तगू अपनी गहराई तक तब ले जा सकूँगा जब आप मेरे साथ हो तज़न होंगे। तो आज मैं जो उन्वान अपने उस्ताद मोहतरम और अपने मखदूम मोहतरम की दुआएं लेने के लिए आपकी नज़र करने चला हूँ, मैं कहा करता हूँ कि ये उन्वान मेरी 38 साला खिताबत के दौर का निचोड़, मेरी पूरी ज़िंदगी का सरमाया, कि मैंने ये उन्वान पहली मरतबा 2004 में मैं साउथ अफ्रीका के दौरे पे था। वहाँ बड़े बड़े कुछ मदारिस, दारुल मज़ाकिर, दारुल दरबन, दारुल स्पिंगोवी, दारुल ज़करिया, दारुल न्यूकासिल, वहाँ मुझे उन्होंने बुलाया रद्द राफ़ज़ियत पे मुनाजरा पढ़ाने के लिए। तो मैंने उस 2004 में पहली मरतबा ये बयान जो आज आपको मैं खिलाफत राशिदा का उन्वान देने चला हूँ वो मैंने बयान किया, तो अल्लाह ने मुझे नगद इनाम के तौर पर उसी रात अपने हबीब और चारों सहाबा की ज़ियारत नसीब। इसलिए ये मेरा बहुत अहम उन्वान है। मैं हर जगह पे ये बयान नहीं करता, चूँकि उलमा बैठे हैं, इल्मी तबका है, तो मैं चाहता हूँ कि आज मैं अपने ज़ौक़ अब्बासी की ये झलक भी अपने असातिज़ा को दिखला दूँ। मेरे दोस्तों, आपकी तवज्जो से बात शुरू करने चला हूँ। मैंने जो आया पाक आपके सामने तिलावत की है, ये सूरह बकरा का आगाज़ है, लेकिन मैं कहा करता हूँ
کہ یہ صرف سورہ بقرہ کا آغاز نہیں ہے، بلکہ اللہ رب کائنات نے ان 4-5 جملوں میں بڑی فصاحت و بلاغت اور بڑی جامع معنی ایسی گفتگو کی کہ اللہ نے سمندر کو مٹھی میں بند کر دیا۔ الف لام میم اور ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ پہلا تعارف ہے قرآن، اور قرآن کی صداقت، قرآن کی حقانیت، قرآن کا معیار حق، قرآن کی حفاظت اور قرآن کی عظمت، اس کو بیان کرنے کے بعد دوسرا جملہ فرمایا ھدی للمتقین، کہ یہ کتاب ہم نے متقین کے لیے اتاری۔ میں ساری تمہید کو چھوڑ کر یہ کم از کم میرے 2 گھنٹے کا عنوان ہے جس کو میں آدھے گھنٹے میں سمیٹنا چاہتا ہوں، تو یقیناً میں 2/3 حصہ اس کا حذف کرتا چلوں گا، موٹی موٹی باتیں آپ کی گوش گزار کرتا چلوں گا کہ رب کائنات نے پہلے 2 جملوں میں تو اپنی اس کتاب مقدس کا تعارف کرایا۔ پہلے جملے میں کتاب کی حقانیت، صداقت، معیار حق اور حفاظت کا اشارہ، دوسرے جملے میں اس قرآن کی آمد کا مقصد کہ ھدی للمتقین، یہ کتاب میں نے متقین کے لیے اتاری، یہ متقین کی ہدایت کا سمندر ہے، راہرو منزل ہے، جو بھی آئے گا ہوتا کھائے گا پاک ہو جائے گا۔ پھر ان 2 جملوں کے بعد آگے رب کائنات نے متقین کی نشانیاں بتائی کہ میں نے یہ کتاب متقین کے لیے بھیجی۔ اللہ متقی کون ہے؟ تو پہلے تو آپ پورا قرآن اٹھائیں، اللہ کے پیغمبر کا فرمان اٹھائیں، ہم سے جو بھی نیکی رب کو مطلوب ہے وہ نیکی کا صرف وجود مطلوب نہیں بلکہ تقوی مطلوب ہے۔ فرمایا روزے رکھو، کیوں؟ ولا کی یہ ہو، کیوں؟ اس لیے کہ لعلکم تتقون، قربانی کرو، کیوں؟ ولا کی ینالہ التقوی منکم، نماز پڑھو، کیوں؟ لعلکم تتقون۔ تو ہر جگہ روزے کے ساتھ تقوی لازم، حج کے ساتھ تقوی لازم، نماز کے ساتھ تقوی لازم، قربانی کے ساتھ تقوی لازم۔ تو رب کا مقصود ہم سے کیا ہے؟ تقوی۔ اور اللہ نے فرمایا یہ کتاب بھی میں نے متقین کے لیے اتاری۔ اب آؤ ملتان والو، ملساد آباد والو، جامعہ حنفیہ قادریہ والو، میرے شیخ کے شاگردوں اور جامعہ کے ہونہار طلباء کرام، میں علامہ اقبال کے شکوہ جواب شکوہ کی طرز پر رب کونین کی دربار میں دستے سوال دراز کرتا ہوں۔ اللہ آپ نے جو ہمیں حکم دیا کہ ھدی للمتقین، اس کتاب سے فائدہ، اس کتاب سے ہدایت، اس کتاب سے فلاح، اس کتاب سے کامیابی، اس کتاب سے جنت، اس کتاب سے مغفرت، اس کتاب سے راحت، اس کتاب سے ہدایت وہ پا سکتا ہے جس کے دل میں تقوی ہو۔ اللہ پھر متقین ہے کون؟ ہمیں متقین کی کوئی نشانیاں تو بتائیں، متقین کی کوئی آثار تو بتائیں، متقین کے لیے ہماری کوئی رہنمائی تو کریں۔ اللہ متقی کہتے کس کو ہے؟ تو کائنات کے رب نے کہا متقی کی 4 نشانیاں ہیں۔ اللہ کون سی؟ فرمایا پہلی نشانی، اگر دیکھنا چاہتے ہو میرے جملوں پہ توجہ رکھنا، اگر پہلی نشانی دیکھنا چاہتے ہو تو میرے نبی کے پہلے یار ابو بکر کا چہرہ دیکھ لو۔ نعرہ تکبیر، حضرت سیدنا صدیق اکبر، مقام سیدنا صدیق اکبر۔ اللہ کیا مطلب؟ فرمایا پہلی نشانی الذین یؤمنون بالغیب، متقی وہ ہے جو ایمان بالغیب لاتا ہے۔ آؤ صحابہ کی ہسٹری پڑھ کے دیکھو، تمام صحابہ نے کلمہ پڑھا مگر کوئی دلیل دیکھی، کوئی معجزہ دیکھا، کوئی براہین دیکھے۔ کسی نے دیکھا انگلی کے اشارے پہ چاند ٹکڑے ہو گیا، کلمہ پڑھا۔ کسی نے دیکھا حضور کے کندھے پہ مہر ختم نبوت نظر آئی، کلمہ پڑھا۔ کسی نے دیکھا حضور کی انگلی کے اشارے پر درختوں نے کلمہ پڑھا، کلمہ پڑھ لیا۔ کسی نے دیکھا حضور کی انگلی کے اشارے پر پتھروں نے کلمہ پڑھا، دیکھ کے کلمہ پڑھ لیا۔ لیکن اصحاب مصطفیٰ کی تاریخ میں اکیلا ابو بکر ہے کہ جس نے اعلان نبوت کے بعد ابھی پیغمبر کا چہرہ نہیں دیکھا، حضور سے ملاقات نہیں کی، سفر تجارت سے واپس آئے، ابھی مکے کے چوراہے پہ چلے، ابو جہل مل گیا اور کہنے لگا ابو بکر تم نے نئی بات سنی؟ ابو بکر نے پوچھا کون سی؟ ابو جہل کہنے لگا ایک آدمی مکے میں دعویٰ کر چکا ہے کہ میں اللہ کا نبی، صرف نبی نہیں امام الانبیاء، صرف نبی نہیں سید الانبیاء، صرف نبی نہیں خاتم الانبیاء۔ ابو بکر بتا یہ بات سچ ہو سکتی ہے؟ ابو بکر نے کہا ابو جہل مجھے پہیلیاں نہ بجھوا، پہلے نام بتا یہ کہتا کون ہے؟ ابو جہل سے جب ابو بکر نے پوچھا پہلے نام بتا یہ کہتا کون ہے، تو ابو جہل نے کہا ابو بکر وہ تیرا یار محمد کہتا ہے، صلی اللہ علیہ وسلم۔ ابو بکر وہ تیرا یار محمد کہتا ہے۔
नबी के पहले यार अबू बकर का चेहरा देख लो। हुजूर मेराज करके वापस आए, फिर वही अबू जहल एंड कंपनी पहुंच गया हुजूर अबू बकर के पास। अबू बकर, एक आदमी कहते हैं मैं रात के एक थोड़े से हिस्से में, लम्हे में, जरे में, सेकंड में मैं पूरी कायनात देख के आया हूँ। इट इज पॉसिबल, ये मुमकिन है? अबू बकर ने फिर कहा, अबू जहल पहेलियां ना बुझवा, पहले मुझे नाम बता ये कहता कौन है। अबू जहल ने कहा तेरा यार मोहम्मद कहता है। अबू बकर ने अभी हुजूर की जबान से सफरे मेराज नहीं सुना, अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब का पहला मिस्ताक बनते हुए खड़े खड़े कह दिया, अबू जहल अगर मोहम्मद कहता है सितारे बेनूर हो सकते हैं, मोहम्मद की जबान से झूठ नहीं निकल सकता। इसे कुरान ने कहा अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब। बहुत सारी बातें शॉर्टकट करता हूँ। अल्लाह दूसरी निशानी फरमाया, अगर दूसरी निशानी देखना चाहते हो तो फिर मेरे नबी के दूसरे यार फारूक आजम का चेहरा देख लो। अल्लाह क्या मतलब? फरमाया देखा नहीं, मैंने दूसरी निशानी बताई है। वह युकीमून सलात, मुत्तकी वो है जिसकी इब्तिदा भी नमाज हो, जिसकी इंतहा भी नमाज हो, जो आए भी नमाज में, जो जाए भी नमाज में, जो रहे भी नमाज में। आओ मैं तुम्हें सहाबा की हिस्ट्री खोल कर दिखाऊं। 1,56,000 सहाबा में अकेला उमर बिन खत्ताब है जो जब इस्लाम में आया कलमा पढ़ते पहला काम नमाज था। उमर आए, बैठे, कलमा पढ़ा, बिलाल खड़े हुए, नमाज का ऐलान किया। उमर ने पूछा ये क्या है? बिलाल ने कहा नमाज का ऐलान। उमर ने पूछा नमाज क्या है? बिलाल ने कहा अल्लाह की इबादत। उमर ने पूछा कहाँ करोगे? बिलाल ने कहा यही करेंगे। उमर ने कहा ये क्या? अगर इबादत रब की है तो दर भी रब का होना चाहिए। हुजूर की आंखों से आंसू छलक पड़े और कहा उमर तुझे क्या बताऊं, दिल तो मेरा भी करता है कि मैं रब की तौहीद के सजदे मैं रब की चौखट पे करूं, लेकिन मुशरिकीन मक्का मुझे काबे में घुसने नहीं देते। उमर ने तलवार निकाली और उमर ने कहा हुजूर उमर भी आए, काबे का दर न खुले, उमर के आने का क्या फायदा? हुजूर चले, मैं आज काबे में नमाज शुरू कराता हूँ। उमर सिर्फ पहला नमाजी नहीं, काबे में नमाज का इफ्तिताह करने वाला है। उमर आया, बैठा, कलमा पढ़ा, पहला काम। उमर की पूरी जिंदगी गुजरी, मैं उस पे नहीं जाता, मैं उमर पे बोलूं मेरी उम्र बीत जाए, उमर पे बोलूं मुझे उम्र नू चाहिए। उमर उमर है, हाँ, जिसके कारनामे मैं पूरी जिंदगी गिनवाऊं मेरी जिंदगी की शाम आ सकती है, मगर उमर के कारनामों की शाम नहीं आ सकती। पूरी जिंदगी गुजरी, मैं उमर के अदब पे, इंसाफ पे, ज़ोत पे, तकवा पे, फहम पे, फरासत पे, बसीरत पे, बसारत पे, इल्म पे, दानिश पे, इरफा पे, मैं उसकी इबादत पे, रियाजत पे, मैं उनकी फसाहत पे, बलागत पे, अदब पे, इंसाफ पे, खिलाफत पे, किसी चीज पे नहीं बोलता। मैं सिर्फ एक नुक्ते पे खड़ा हूँ कि उमर आया, पहला काम नमाज। उमर जब दुनिया से जाने लगा आखिरी काम भी नमाज। इसका कुरान ने कहा वयुकीमून सलात, जो नमाज पे ऐसा पक्का ठक्का कायम दायम पुख्ता हो कि आते हुए भी आया तो नमाज में, जाते हुए गया शहादत के वक्त तो भी नमाज में। सिर्फ नमाज में नहीं, जमात में, सिर्फ जमात में नहीं, मस्जिद नबी में, सिर्फ मस्जिद नबी में नहीं, मुसल्ले पर, सिर्फ मुसल्ले पर नहीं, मुसल्ले रसूल पर। आया तो नमाज, गया तो नमाज। और इतनी अहमियत नमाज की, हाँ, जब हजरत उमर को खंजर लगा, नीचे गिरने लगे, अब्दुर्रहमान इब्ने औफ आगे बढ़े और सहारा देने लगे। उमर ने कहा ओ इब्ने औफ, खबरदार, मेरी जान इतना कीमती नहीं है जितना रब की नमाज कीमती है। पहले नमाज पूरी कर, मुझे बाद में मेरा ख्याल करना और मुझे आसरा देना। इसके लिए कुरान ने कहा अगर मुत्तकी का दूसरी निशानी देखना चाहते हो, मेरे नबी के दूसरे यार फारूक आजम का चेहरा देख लो, जो आता भी नमाज में है, जाता भी नमाज में। अल्लाह मुत्तकी की तीसरी निशानी फरमाया, फिर मुझसे क्यों पूछते हो? उसी तरतीब से चलते जाओ ना। अल्लाह ने तो खिलाफत राशिदा, मैं अपनी विजदानी कैफियत में कहा करता हूँ, अल्लाह ने खिलाफत राशिदा की तरतीब नसे कती में डाल दी। अल्लाह तीसरी निशानी फरमाया, मेरे नबी के तीसरे यार उस्मान गनी का चेहरा देख। अल्लाह वो कैसे? फरमाया बताया नहीं, वमिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून। मुत्तकी की तीसरी निशानी है, मैं उसको देता जाता हूँ, वो मेरे रास्ते पे लुटाता है। सुभान अल्लाह। आओ साहबा की तारीफ पढ़ो, सारे साहबा सखी भी है, अल्लाह और उसके रसूल के नाम पर खर्च करने वाले भी हैं, लेकिन तारीख इस्लाम में, तारीख साहबा में अकेला उस्मान तुम्हें नजर आएगा जिसको ये पैगंबर को कहना पड़ा उस्मान बैठ, किसी और का तो नाम लिखने दे। सुभान अल्लाह। वो उस्मान जिसके लिए मैं एक बात करके बात आगे चलाना चाहता हूँ।
ایک صحابی حضور اکرم سب کہہ دو صلی اللہ علیہ کا نام آئے نا تو کچھ لوگ یوں کر کے منہ بند کر لیتے ہیں، منہ کھول کے کہا کرو صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہاں صحابی رسول آئے، حضور میں مقروض ہوں، مفلوق اولاد ہوں، محتاج ہوں، غریب ہوں، ہاں میرا بیت المال سے تعاون کرے۔ حضور نے خادم کو بلایا، بیت المال سے کچھ لاؤ۔ اس نے کہا جی بیت المال تو خالی ہے، صبح جھاڑو دے کے آیا ہوں۔ حضور نے فرمایا اچھا کوئی بات نہیں۔ اسے صحابی سے کہا جو عربی سے دیہات سے آئے تھے، کہا جاؤ عثمان غنی کے دروازے پر جا کر میرا سلام کہو، پیغام دو، وہ تیرا تعاون کرے گا۔ صحابی کہتے ہیں میں پوچھتے پوچھتے عثمان غنی کے دروازے پر پہنچا۔ میں نے ابھی دروازے پہ دستک دینا چاہی، مجھے اندر سے جھگڑے کی آواز آئی کہ عثمان اپنی بیوی کو کسی بات پہ ڈانٹ رہے ہیں۔ جب میں نے کان لگائے تو پتا چلا عثمان اپنی بیوی کو کہہ رہے ہیں کہ رات تو نے چراغ میں رسی موٹی کیوں ڈالی تھی، وہ تیل زیادہ پی گئی، اگر رسی باریک ہوتی آدھا تیل بچ جاتا ہم کل استعمال کر لیتے۔ تو وہ صحابی کہتے میرے پاؤں سے زمین نکل گئی، میں حیران پریشان سرگردان پشیمان گوشت دندان کہ حضور نے یہ کس کے دروازے پر مجھے بھیج دیا جو اتنا سخت طبیعت آدمی ہے کہ بیوی کو چراغ کی رسی پہ ڈانٹ رہا ہے کہ رسی باریک ہوتی تیل بچ جاتا تو وہ مجھے کیا دے گا۔ وہ صحابی کہتے ہیں میرا دل چاہا کہ میں یہیں سے واپس چلا جاؤں، لیکن چونکہ آرڈر پیغمبر کا تھا میں نے مناسب نہیں سمجھا کہ بغیر پیغام دیے جاؤں۔ میں نے دروازے پہ دستک دی، عثمان باہر آئے، میں نے سلام کیا، حضور کا سلام دے کر پیغمبر کا پیغام دیا۔ عثمان اندر واپس چلے گئے، 2 منٹ کے بعد واپس آئے اور آ کر مجھے ایک تھیلی پکڑائی۔ میں نے پوچھا عثمان اس تھیلی میں کیا ہے؟ تو عثمان ابن عفان نے کہا اس میں 2000 سونے کے دینار ہے۔ وہ صحابی رسول کہتے ہیں میری حیرت کی انتہا نہ رہی۔ میں نے پھر ہاتھ پکڑ کر پوچھا عثمان مجھے یہ فرق افراد تفریق بتاتا تو جا کہ اپنے گھر کے لیے تو اتنا سخت کہ چراغ کی رسی پر اپنی بیوی کو ڈانٹ رہا تھا، میرے لیے اتنا نرم اور سخی کہ بغیر پوچھے ایک پیغمبر کے پیغام پر 2000 سونے کے دینار دے دیے، یہ افراد و تفریق کیوں؟ آؤ ملتان والو پیغمبر کا جواب سنو، تمہارا ایمان تازہ ہو اور وہ تمہیں وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ کے پہلے مصداق کا اندازہ ہو۔ عثمان غنی نے کہا اے بندے خدا جو میں گھر میں خرچ کرتا ہوں اس کا حساب مجھے قیامت کے دن دینا پڑے گا، جو میں تجھے دے رہا ہوں اس کا حساب مجھے لینا پڑے گا۔ جہاں حساب دینا ہو وہاں ڈرنا پڑتا ہے، جہاں حساب دینا ہو وہاں انسان بے دریغ خرچ کرتا ہے۔ اس کا قرآن نے کہا وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ۔ متقی کی تیسری نشانی دیکھنا چاہتے ہو، میرے نبی کے تیسرے یار فاروق اعظم کا چہرہ دیکھ لو۔ اب آؤ ایک مشکل مرحلے میں چلنے چلا ہوں، وہ مرحلہ کہ جب میں اسی عنوان پر کافی پرانی غالباً 2007-8 کی بات ہے، انگلینڈ میں ایک کانفرنس میں اس موضوع پہ بول رہا تھا تو مفکر اسلام حضرت علامہ خالد محمود صاحب PhD لندن نور اللہ مرکزہ، اللہ ان کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے، سارے آمین۔ وہ بھی بیٹھے تھے، جب میں نے چوتھی نشانی بتائی وہیں سے اٹھے اور آ کر میرے پیشانی میں بوسہ دے کر کہا اللہ تمہیں کامیاب کرے۔ اب اس طرف آنے چلا ہوں، اللہ متقی کی چوتھی نشانی فرمایا وہی ترتیب میرے نبی کے چوتھے یار علی المرتضیٰ کا چہرہ دیکھ تمہیں متقی کی چوتھی نشانی سمجھ آئے گی۔ اللہ کیا مطلب؟ فرمایا پڑھتے نہیں ہو، میں نے متقی کی چوتھی نشانی بتلائی ہے والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک۔ محبوب جو کچھ ہم نے علم وہی آپ پہ اتارا اور جو آپ کے پچھلوں پہ اتارا، کیا مانا؟ اس جملے کا تعلق علم سے ہے، علم سے نہیں علوم سے ہے، کیونکہ حضور پہ آنے والے، حضور سے پہلے آنے والے تورات انجیل زبور قرآن مختلف 123 صحائف، اللہ نے اشارہ کیا کہ چوتھی نشانی دیکھنا چاہتے ہو تو وہ ہے چوتھی نشانی کہ جو علم میں دسترس بھی رکھتا ہو عمل میں بھی دسترس رکھتا ہو، عالم بھی ہو کامل بھی ہو عامل بھی ہو۔ آؤ نبی کے صحابہ کی تاریخ اٹھا کے دیکھو، جب نبی کے صحابہ میں علوم والے علم والے صحابہ کا نام دیکھو گے تو اس میں علی شیر خدا کا چہرہ سب سے زیادہ تمہیں چمکتا نظر آئے گا، اس لیے کہ پیغمبر نے فرمایا انا دار الحکمت والی بابها انا مدینۃ العلم والی بابها، میں علم کا شہر ہوں علی اس کا دروازہ ہے، میں علم کا گھر ہوں علی اس کا دروازہ ہے، میں حکمت و بصیرت کا گھر ہوں علی اس کا دروازہ ہے۔ اور پھر ایک واقعہ آپ نے بہت دفعہ ایک حدیث سنی ہوگی اور ملنگ لوگ بھی بڑا بیان کرتے ہیں کہ حضرت عمر نے کہا تھا لولا علی اللہ ہلاک عمر، ہم اگر علی نہ ہوتا عمر ہلاک ہو جاتا۔
आओ मैं तुम्हें अली के इल्म की सिर्फ एक झलक दे के बात को वाइंड अप करने चला हूँ। 5-7 मिनट मेरे पास बकाया बचे हैं। हाँ, हजरत उमर अमीरुल मोमिनीन खलीफतुल मुस्लिमीन है और हजरत उमर की अदालत लगी हुई है। एक लड़के को पकड़ के लाया गया और हजरत अली भी साथ बैठे हैं और वो उस लड़के पर इल्जाम क्या है, इसने अपने मालिक को कत्ल कर दिया है, ये किसी का गुलाम था। तो हजरत उमर ने पूछा, हाँ बेटा तूने कत्ल किया है? उसने कहा जी अमीरुल मोमिनीन मैंने कत्ल किया है। हजरत उमर ने पूछा क्यों? उसने कहा जी वो मेरे साथ कौम लूत वाला अमल करता था, मैंने अपनी इज्जत बचाने के लिए, इज्जत के दिफा के लिए मैंने उसे कत्ल कर दिया। हजरत उमर ने कहा कोई गवाह है? उस बच्चे ने कहा हुजूर ऐसे काम तो छुप के होते हैं, कोई गवाह तो नहीं है मेरे पास, लेकिन मैं कसम उठा सकता हूँ कि वो मेरे साथ इस तरह बदफेली करता था तब मैंने कत्ल किया। हजरत उमर ने कहा नहीं, मैं तो गवाहों का मुकल्लफ हूँ, गवाह होंगे तो तू छूट जाएगा, गवाह नहीं होंगे बदल में कत्ल कर दिया जाएगा। उसने कहा अमीरुल मोमिनीन मेरे पास गवाह नहीं है लेकिन मैं सच्चा हूँ। वो चीखने चिल्लाने गिड़गिड़ाने लगा। हजरत उमर ने कहा नहीं, ले जाओ इसे, कत्ल के बदले कत्ल कर दो। जब वो बच्चा ज्यादा रोने लगा, अली शेर खुदा बैठे थे, अली और मुर्तजा ने कहा अमीरुल मोमिनीन अगर इजाजत हो तो ये फैसला मैं कर दूं, ये फैसला मैं कर दूं। तो हजरत उमर बिन खत्ताब ने कहा अली आप तो इल्म के समंदर हो, सिर्फ आपके पास इल्म नहीं उलूम है, आप तो काज़ी कुज़ात अक़ज़ा हो अली, और आप तो पैगंबर के वो लाडले साहबी हो जिसके लिए पैगंबर ने अक़ज़ा हो अली कहा। आप फैसला करो, आओ फिर मुल्तान वालों अली का इल्म देखो जो सिर्फ आलिम नहीं कामिल भी है, आमिर भी है, इल्म का समंदर भी है, उलूम का गुलदस्ता भी है, इल्म सर्फ का माहिर अली, इल्म नहव का माहिर अली, इल्म फलसफा का माहिर अली, इल्म तफसीर का माहिर अली, इल्म हदीस का माहिर अली, इल्म लुगत का माहिर अली, इल्म फल्कियात का माहिर अली, इल्म रियाजी का माहिर अली, अली में उलूम के दरिया बहते हैं। तो अली और मुर्तज़ा ने कहा अमीरुल मोमिनीन मुझे थोड़ा सा वक्त दो, ये फैसला मैं करता हूँ। उमर ने कहा ले जाओ आप करो। हजरत अली उठे, बच्चे को साथ लिया, पुलिस को साथ लिया और कहा मुझे कब्रिस्तान ले चलो। कब्रिस्तान गए, कहा मरने वाले की कब्र पे ले चलो। मरने वाले की कब्र पे गए, कहा इसकी कब्र को खोलो। कब्र खोली, हजरत अली अंदर गए। अंदर जाकर 1-2 मिनट के बाद वापस बाहर आए और कहा कब्र बंद कर दो। कब्र है तवज्जो, कहा कब्र बंद कर दो। कब्र बंद की, वापस आए हजरत उमर की अदालत में और आकर कहा उमर ये बच्चा बेगुनाह है, इसे बाइज्जत बरी कर दो। हजरत उमर हैरान, अली इसके बाद तो गवाह कोई नहीं था, आपके पास गवाही कैसे आ गई है, कैसे बेगुनाह हो गया? अली के इल्म की झलक और गहराई और डीप और उमक देख अली ने कहा उमर अल्लाह ने मुझे नवाजा है, अगर इसका गवाह जमीन पे नहीं था तो अली इसकी गवाही जमीन के अंदर से लेके आया है। कह दो सुभान अल्लाह। इनको खाना सुबह घर से मिला हो वो कहें सुभान अल्लाह। हुजूर मैं जमीन के अंदर से इसकी गवाही लेके आया हूँ। उमर ने पूछा वो कैसे? तो अली और मुर्तज़ा ने कहा अमीरुल मोमिनीन मैंने अपने कानों से पैगंबर का फरमान सुना था कि जो किसी बच्चे के साथ हम जिन्स परस्ती करता है, बदफेली करता है, कौम लूत का अमल करता है, जब वो मरेगा ना तो अल्लाह हुक्म देते हैं फरिश्तों को कि जाओ इसकी मैयत इसकी कब्र से निकाल कर कौम लूत के कब्रिस्तान में डाल दो, ताकि जो सख्त अजाब मैं वहाँ दे रहा हूँ वो मैं यहाँ नहीं देना चाहता था, दूसरे मुर्दों को तकलीफ ना हो। हाँ इसको वहाँ डालो ताकि एक ही जगह पे अजाब अजीम आए, सख्त अजाब आए, दूसरे मुर्दों को तकलीफ ना हो। अली कहते हैं मैं उसकी कब्र में गया, उसकी कब्र में उसकी लाश मौजूद नहीं थी, मैं समझ गया कि ये बच्चा सच्चा है। अल्लाह ने उसकी लाश को उठाकर कौम लूत के कब्रिस्तान में डाल दिया है। इसलिए फरमाया कि अगर मुत्तकी की चौथी निशानी देखना चाहते हो मेरे अली और मुर्तज़ा का चेहरा देख लो। अल्लाह इन 4 निशानियों को अगर हम याद कर ले, इनके नक्शे पाँव पे चले, इनके नक्शे कदम पे चले, अल्लाह हमें मिलेगा क्या? फरमाया उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफलिहून। जो इन 4 के पीछे चलेगा मैं उसकी दुनिया भी बना दूंगा, मैं उसकी उक़बा भी बना दूंगा। मुल्तान वालों खिलाफत राशिदा के दरवाजे पर आना पड़ेगा। कामयाबी चाहते हो, तकवा चाहते हो और अल्लाह के पैगंबर की शफाअत चाहते हो तो फिर असहाब मुस्तफ़ा के दरवाजे पे आना पड़ेगा और बिलखुसूस खिलाफत राशिदा के दामन को पकड़ना पड़ेगा। आज मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ पाकिस्तान मुस्लिम लीग की हुकूमत को, जिन्होंने अपने दौरे हुकूमत में नामूस सहाबा का बिल पास करके सहाबा कराम के चाहने वालों के दिल की तर्जमानी की है कि आज के बाद अगर कोई
नबी के सहाबा या नबी के अहले बैत या नबी की उम्महातुल मोमिनीन पर अगर कोई भी जबान भौंकी तो कम से कम 10 साल सजा होगी, ज्यादा से ज्यादा उम्र कैद सजा होगी। इंशाअल्लाह अज़ीज हम समझते हैं कि पाकिस्तान के कौमी असम्बली की इस कानून साजी के बाद अब कोई चूड़ा, अब कोई मलंग, अब कोई धुएंदार, अब कोई मुनाफिक और मुर्तद नबी के सहाबा पे तबर्रे की जुर्रत नहीं कर सकेगा। कह दो इंशाअल्लाह। और इस मुल्क में इंशाअल्लाह अज़ीज वो वक्त करीब है कि जब खिलाफत राशिदा की तरस पर उलमा इनकलाब लेकर आएंगे। मुल्तान वालों, हनफिया कादरिया वालों, चाहते हो कि इस मुल्क में अबू बकर की सदाकत वाला निजाम, उमर की अदालत वाला निजाम, उस्मान के हया वाला निजाम, अली की शुजाअत वाला निजाम इस मुल्क में आए? आप चाहते हो कि ये निजाम आए? हाथ खड़ा करके बताओ, आप चाहते हो कि ये निजाम आए? फिर इस निजाम के लिए इन उलमा का साथ दोगे, इन बोरिया नशीनों का साथ दोगे, इन उलमा को मुंतखब कर कर असम्बलियों तक पहुंचाओगे? जो वादा करते हैं दोनों हाथ खड़े करके, खड़े होकर ये अपना बात एजेंसियों तक, इदारों तक ये पहुंचाओ कि पाकिस्तान का बच्चा बच्चा, बूढ़ा और बुजुर्ग, जवान मर्द और जन इस मुल्क में अपना सोशलिज्म चाहते हैं, न कम्युनिज्म चाहते हैं, न सेकुलरिज्म चाहते हैं, न लिबरलिज्म चाहते हैं, न जमहूरियत चाहते हैं। हम अगर चाहते हैं या कुरान वाला निजाम या खिलाफत राशिदा वाला निजाम चाहते हैं। नारे तकबीर, करके दोनों हाथ बुलंद करके जवाब दो। सर बुलंद, सर बुलंद, जवाबमंद, गैरतमंद। अपने वादे बैठ जाए, जहाँ खड़े बैठ जाए। अगर आप अपने वादे पे पक्के रहे तो मैं एक शेर के बाद खत्म करने चला हूँ। मैं आपके जज्बों की तर्जुमानी करते हुए ऐवान इक़्तिदार की राहदारियों से एक शेर गुजार कर यूरोपीय यूनियन और USA और दुनिया के थिंक टैंक तक पहुँचाना चाहता हूँ कि जाओ जाके मेरे ताबा से कह दो, जाओ जाके मेरे ताबा से कह दो कि अपनी किरणों को गिन के रखे। मैं अपने सहरा के जर्रे जर्रे को खुद चमकना सिखा रहा हूँ। सहरा के जर्रे जर्रे को खुद चमकना सिखा रहा हूँ। वुसअत दिल है बहुत, वुसअत सहरा कम है, इसलिए मुझको तड़पने की तमन्ना कम है। अब जिसके जी में आए वो ले इससे रोशनी, अब जिसके जी में आए वो ले इससे रोशनी। हमने तो दिल जलाकर सरेआम रख दिया है। तुम ऐसा करना कि कोई जुगनू, कोई सितारा संभाल रखना। मेरे अंधेरों की फिक्र छोड़ो, तुम अपने घर का ख्याल रखना। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह।